बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ये जो प्यारी प्यारी बच्चियाँ हैं हर घर में, जब ये बड़ी हो रही होती हैं तो बिल्कुल फूलों की तरह खिली खिली लगती हैं, खुशी देती हैं, राहत देती हैं। पर इन सब के साथ हमारी बहुत परेशानियाँ जुड़ी होती हैं। मुझे लगता है हौली हौली इतनी सारी बेटियों से मिलके और उनकी माँओं से मिलके कि अगर साथ साथ हम इन्हें छोटी छोटी चीज़ों से नबुर्द आज़मा होने का गुर बता दें, कुछ चीज़ों को ओवरलुक करने का इनको हम गुर सिखा दें। इनफैक्ट चूँकि जब भी मर्द हो या औरत किसी बात के पीछे पड़ जाए और उसकी खाल उतारने लगे और वो उसकी मर्ज़ी के मुताबिक ना हो रहा हो, जैसे उसने तवक्को की होती है। लाइक पिछले दिनों रईसा का फ़ोन आया। रईसा शायद मुग़ल उनका पूरा नाम था, और उन्होंने कहा कि मेरी शादी को कोई 5-6 माह हुए, घर अच्छा है, मियाँ बहुत अच्छा है, पर मेरी जो नंद है वो मुझको जानबूझ के इग्नोर करती है। तो मैंने पूछा वो कैसे करती है? तो उसने कहा हमारा जो बेडरूम नीचे है वो दरवाजे से आती है, धड़ल्ले से जैसे वो आती हैं और आके तो खड़खड़ करते ऊपर चढ़ी जाती है। उससे 2 बड़ी भाभियाँ भी वहाँ पे हैं। अब ज़ाहिर है वो पहले से हैं, कोई 4 साल पहले से, कोई 5 साल पहले से, और उनके साथ जाके खूब गप्पें लगाती है। तो इसको अब ये महसूस होता है कि मुझे वो इग्नोर करती है या मुझे तो एक इंसल्टिंग एटीट्यूड है। तो मैंने उससे हंसते हुए कहा कि बेटा, हमने अपने बड़ों से ये सुना और बिल्कुल ठीक सुना। ज़िंदगी में गुर याद रखें, जी को जी होती है। जो आपसे मुस्कुरा के मिले उससे मुस्कुरा के मिलिए, जो आपका भला चाहे उसका भला चाहिए, जो आपको दुआ दे उसे 2 दुआएं दीजिए, बढ़ के दुआ दीजिए, और जो आपसे मोहब्बत करे फिर आप मोहब्बत की इंतहा तक जाइए, उसके साथ निभाइए। जो मुरव्वत का रिश्ता भी नहीं रखना चाहता, तो जब आप उसके आगे लेट जाते हो और बिल्कुल हम्बल होके, सबमिसिव होके, आउट ऑफ द वे जाके उसकी केयर करने लगते हो, वहाँ आप अपनी इंसल्ट कराते हो। बच्ची छोटी हो या आपकी बहुत सारी उम्र हो जाए और आप बड़े हो जाओ, जब भी कोई जानबूझ के डेलिब्रेटली आपकी इंसल्ट करेगा, आपका दिल बिल्कुल बंद होने वाला हो जाता है, बहुत बुरा लगता है। ये इंसल्ट सास करे, ये इंसल्ट कोई अजीज़ करे, कोई नंद करे या कोई भाभी भाभी करे। उसने कहा फिर तरीका क्या, बचा कैसे जाए? तो मैंने उससे कहा अपने कानों की वो जो हमारी लिसनिंग और हियरिंग है उसको हम बेहतर बना लेते। देखें, बाज़ार में जा रहे हो तो बेशुमार आवाज़ें आ रही होती है, हम कभी मुड़ के नहीं देखते। कोई हमारा नाम लेके बुलाए, फरीदा, आरिफा, जो भी आपका नाम है, फिर आप मुड़ के देखते। अच्छा, इसी तौर पे कोई पत्थर गिरे तो हम कभी ध्यान भी नहीं देते, पर अगर रुपया, 5 का सिक्का या कोई और ऐसी कीमती चीज़ गिरे तो एकदम से हमारा पूरा जो जिस्म है वो मुतवज्जो होकर ऐसे देखता है। तो है प्यारी लड़कियों, जब आपकी कोई अजीज़ा, ये बड़ी उम्र की हो या छोटी उम्र की हो, आपको इग्नोर करके, आपको जानबूझ के यूँ समझें कि नज़रअंदाज करके दरवाजे से गुजर के ऊपर जा रही है, तो कभी दरवाज़ा खोल के ना कहिएगा बाजी मैनू मिले बगैर ही चलेगा। डोंट से दैट, नेवर डू इट। वो इस काबिल नहीं है कि आप पीछे मुड़ के उसको आवाज़ दें। जब मुलाकात हो, दोपहर में हो, शाम में हो, खाने की मेज़ पे हो, अगर वो देखकर मुस्कुराए तो मुस्कुरा दीजिए। अगर वो वहाँ भी आपको देख के आपसे बात नहीं कर रही तो आई वुड रिकमेंड, मैं बिल्कुल स्ट्रांगली रिकमेंड कर रहा हूँ कि आगे बढ़ के अस्सलाम वालेकुम। आप उसकी माँ नहीं हो और आप उस घर में बाद में आए हो, उस घर में पहले से है, तो जिससे उसकी ज़्यादा बनी होगी वो उसके पास जाएगी, उसके पास बैठेगी। मुमकिन है आपको वो थोड़ा सा खींचना चाहती हो, तो मत उसे अपनी कमज़ोरी का इजहार कीजिए कि तुम्हारे इस रवैये से मैं बड़ी हर्ट हुई हूँ। जब किसी को पता चलता है कि हम हर्ट होते हैं, लोग हमें उसी बात पे हर्ट करते हैं। अपने अजीज़ों को कभी ये मौका ना दीजिए कि वो आपको हर्ट करे। असूल ये है, इज़्ज़त लीजिए, इज़्ज़त दीजिए। मोहब्बत आखिरी दर्जा है। केयर कीजिए, केयर लीजिए। वो आपके लिए तोहफ़ा लेके आए, आप भी 2 खाने पकाइए, उसको बरताइए। मैंने बहुत सारी छोटी और बड़ी उम्र की ख़वातीन के मसाइल को ज़हनी मसला बनते देखा है कि फ़लाँ आती है, पूछती नहीं है, फ़लाँ आती है, सबके लिए लेके आती है, मेरे बच्चों को नहीं देती। तो वो बच्चे आपके नहीं हैं, आपके मियाँ के बच्चे भी हैं, तो वो मियाँ की बहन है। अगर वो उनको इग्नोर कर रही है, मैं तो ये भी बहुत प्यार से कहूँगा
کہ اس طرح کے رویے کی اپنے میاں سے شکایت بھی نہ کریں، بودر بھی نہ کریں۔ انفیکٹ آپ کو دل بڑا کرنا ہے، آپ کو اپنی زندگی ڈیزائن کرنی ہے، اور اپنی زندگی لوگوں کے گھر کے بعد کوڑا پڑا ہے، لوگوں کی سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، لوگوں کا یہ ہے، لوگوں کا وہ ہے، مت کبھی سر پہ سوار کیجیے۔ جب ہم چیزوں کو سر پہ سوار کرتے ہیں تو پھر وہ ہم پہ رول کرتی ہیں، ہمارے مزاج کو بناتی ہیں، خراب کرتی ہیں، ہمیں اٹھاتی ہیں، ہمیں رلاتی ہیں، اور پھر ہم انتظار کرتے ہیں ان کی ایک مہربان سی نگاہ کا۔ تو آپ کو کیوں انتظار ہے؟ اللہ نے آپ کو اپنے رشتے دیے ہوئے، اپنا آپ کا میاں موجود ہے، کل آپ کے اپنے بچے ہو جائیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو محبت کی نگاہیں، محبت کی ہوائیں اور محبت کی دعائیں ملتی۔ اور کیا چاہیے؟ محبت کی ہوا چلنی چاہیے، محبت کی دعا ملنی چاہیے، اور محبت کے جو لفظ ہیں وہ آپ کے آس پاس ہوں، آپ پہ لوگوں کی نگاہ پڑے تو خیر کی پڑے۔ آپ کو بے عزت کرنے والے جملے، بے عزت کرنے والا رویہ، بے عزت کرنے والے جو لوگ، ان سے اوائڈ ہی کرنا چاہیے۔ وہ آگے بڑھ کے نہیں ملتے، نو پرابلم، آپ اتنا ڈسٹنس کر لیجئے، کر کے دیکھ لیں، انشاءاللہ زندگی میں خیر پڑے گی۔ اچھا جی، حروب کہتی ہیں کہ سر میں اسلام آباد میں رہتی ہوں، آپ اسلام آباد کب آؤ گے؟ میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں۔ بیٹا بہت سارے لوگوں سے میں نے وعدہ کیا ہوا ہے، میں آپ کو سچی بتاؤں، جنوری کا پکا ارادہ تھا جانے کا، لیکن اتنی ٹھنڈ تھی، مجھے لاہور میں ٹھنڈ لگ رہی تھی، اور میں عام طور پہ ایک آدھ سویٹر اور ایک آدھ جیکٹ پہنتا ہوں، لیکن پچھلا پورا جو 4 ہفتے ہے اس عالم میں گزرے کہ میں 2 3 سویٹر پہنتا رہا، اور صرف آفس جاتے ہوئے ذرا اس بوجھ کو کم کرتا تھا۔ میں نے زندگی میں کبھی سر پہ ٹوپی لے کے اور سکارف لے کے نہیں سویا، پر ان دنوں میں میرا من کرتا تھا کہ ویسے سوؤں، چونکہ مجھے لگتا تھا کہ احتیاط، یعنی سردی سے کیا مقابلہ کرنا، جیسے جیسے آپ کی عمر بڑھتی ہے تو ویسے ویسے احتیاط اچھی ہوتی ہے۔ سردی کے ساتھ بندہ سینہ کھول کے کھڑا ہو جائے کہ مجھے کچھ کرد بابا لگ جائے گی، چمٹ جائے گی، پھر آپ کو بخار بھی ہوتا ہے، پھر آپ کو تڑپاتی بھی ہے، استاتی بھی ہے، زکام بھی کرتی ہے، نارمل ایکٹیویٹیز آپ کی ساری خراب ہو جاتی ہیں۔ تو اب انشاءاللہ امید ہے کہ فیب کے آخری ہفتے میں یا تیسرے ہفتے میں ضرور میں نے آنا، چونکہ ایک تو ای کامرس والوں کا جو وہاں ارینا ہے ان کا پروگرام ہے، اس میں جانا ہے، اور ایک مجھے وہاں سے فاتح ترک سکول والوں نے دعوت دی ہوئی ہے، اور بس ان کو صرف میں نے ڈیٹ دینی ہے، تو جو ہی یہ ڈیٹ دوں گا تو وہی کوئی ڈیٹس اسلام آباد کے لیے ایڈجسٹ ہو جائیں گی، تو یوں سمجھے کہ تیسرا چوتھا ہفتہ ہے اسلام آباد کا، پھر آپ سے وہاں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اور میں نارملی وہاں G93 میں ٹھہرتا ہوتا ہوں، یہ روہتاس روڈ ہے۔ اچھا جی، آخری جو کمنٹ ہے وہ ڈاکٹر عظما کا ہے۔ سر میں انڈیا سے ہوں اور میں نے آپ کی ویڈیوز ایکسرسائز والی بہت باقاعدگی سے کرتی ہوں، بہت فرق ہے، آئی ایم ویری ہیپی، پلیز مجھے کھانے کی بھی کچھ ٹپس دیں۔ دیں گے انشاءاللہ کسی روز۔ ان دنوں چونکہ 2 طرح کے آئی ہوئی فرمائشیں کہ کچھ لوگ کھانا کھا کے موٹا ہونا چاہتے ہیں اور کچھ کھانا چھوڑ کے پتلا ہونا چاہتے ہیں، اس پہ بات کریں گے۔ آپ لوگ سلامت رہو، آپ کی صحتیں اچھی رہیں، اور آپ دکھنے میں اچھے رہو، کیونکہ جب ہم دکھنے میں اچھے ہوتے ہیں ہمارا دل بھی اچھا ہوتا ہے، پھر ہم سے جملے بھی اچھے نکلتے ہیں، رشتے بھی ہم پھر سنبھالتے ہیں، لوگ بھی ہم سے خوش رہتے ہیں۔ سلامت رہیے، آباد رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔